अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा की तरह खुशबाश होंगे और हिफ्ज़ व अमान के साथ होंगे। 2 दिन पहले आप लोगों ने देखा लड़का लड़की ने नीम बरहना होकर इस्लामाबाद में यादगार कायद आज़म के सामने खड़े होकर जो गंदी हरकतें की, वहाँ पर जो नीम बरहना शूट किया, उसके बाद किसी ने उस पर बात नहीं की। मैं वो वाहिद बंदी थी या मेरे अलावा चंद एक यूट्यूबर्स थे जिन्होंने इस टॉपिक पे बात की। और जब बात की तो बहुत सारे लोगों ने हमारे ऊपर तनकीद की। उन्होंने कहा कि आपने इस मसले को क्यों उठाया, बुराई हो रही थी, आप होने देती हैं, आपने क्यों बात की। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि हमारे आवाज़ उठाने की वजह से ये क्रेडिट अल्हम्दुलिल्लाह हमें चला गया है कि इनके ख़िलाफ़ मुकदमा भी दर्ज हो गया है। और मज़े की बात यह है कि जब हम लोगों ने सोशल मीडिया पे, लीनियर मीडिया पे इसकी आवाज़ बुलंद की इसके ख़िलाफ़, तो फौरी तौर पे जो हुक्काम बाला वहाँ थे उन तमाम ने पता लगवाने की कोशिश की कि पता करें ये लड़का लड़की हैं कौन। इसके अलावा मैं आपको साथ ही साथ ये भी बताती चलूँ कि एक दो ऐसे सहाफ़ी थे जिन्होंने इसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई थी। और मज़ीद मैं आपको बताती चलूँ कि जो चेयरमैन नज़रियाती काउंसिल है, आपको पता है कि वो पाकिस्तान के अंदर इस चीज़ को प्रमोट नहीं करती कि आप जो है ना मोमबत्ती माफिया या फिर उन लोगों को प्रमोट करें जो कि लिबरलिज्म के नाम पे गंद फैलाते हैं, फुहाशी फैलाते हैं। तो अब जनाब आली हम लोगों ने अगला काम ये किया है कि पूरा कट्ठा चट्ठा निकाल लिया है इन लड़का और लड़की का कि ये कौन है। अब मैं आप लोगों के लिए कुछ इस तरह के इंकशाफात लेकर आई हूँ कि ना सिर्फ इन दोनों लड़का लड़की का कट्टा चट्टा खुलेगा, बल्कि आपके कानों में से धुएं निकलेंगे। आप हैरान हो जाएंगे कि पाकिस्तान में ये सब कुछ हो सकता है या हो रहा है। लेकिन बड़ी अच्छी बात है कि ये वाकया हुआ, क्योंकि अगर ये वाकया ना हुआ होता, हमने इस पर आवाज़ बुलंद ना की होती, तो हमें ना पता चलता कि पाकिस्तान में लिबरलिज्म के नाम पर क्या फुहाशी फैलाने का प्लान चलता रहा है और चल रहा है। और थैंक गॉड इन लड़का लड़की का मैं शुक्रिया अदा करना चाहूंगी कि इन्होंने ये गन फैलाया, उसके बाद आवाज़ बुलंद हुई और फाइनली उन तमाम लोगों का पता चल गया जो ये सब कुछ करवा रहे हैं या इसके पीछे हैं। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताती चलूँ कि ये जो मोहतरम महाशय लड़के हैं ये पाकिस्तानी हैं, इस्लामाबादियन हैं, वहीं के रहने वाले हैं और इन मौसूफ का नाम है जुल्फ़ी। वाह सुभान अल्लाह। जुल्फ़े लहराते हुए और अपने ऊपर फुलकारियां बनाए हुए, डिज़ाइन बनाए हुए, डिफरेंट टैटूज बनाए हुए इन मोहतरम ने जिन मौसूफ़ा के साथ ये शूट करवाया है यादगार कायद आज़म में, पीछे कायद आज़म मुझे लग रहा है थोड़ा छुप गए थे, उनको भी शर्म आ रही होगी इनको देख कर कि ये है वो कौम जिसके लिए मैंने मुल्क आज़ाद करवाया था, जिसके पीछे मैं ये कहता रहा कि जनाब यूनिटी फेथ और डिसिप्लिन को आप फॉलो करें। बड़े डिसिप्लिन से ये लड़का लड़की पिछले काफ़ी सालों से मुतहर्रिक थे, लेकिन सोशल मीडिया पे, लीनियर मीडिया पे हम लोगों ने आवाज़ बुलंद किया तो अब ये सामने आए हैं। मैं अभी आपको याद करवाती हूँ, आपको याद आ जाएगा ये लड़का लड़की कौन है, आप इनको अच्छे तरीके से पहचान लेंगे। अच्छा जी, मौसूफ़ा के बारे में मैं आप लोगों को बता रही थी कि इनका ताल्लुक न्यूयॉर्क से है। न्यूयॉर्क सिटी से यानी अमेरिका से मोहतरमा ताल्लुक़ रखती हैं। पाकिस्तान के अंदर अक्सर ये रहती हैं, ज़्यादातर पाकिस्तान में अपना वक्त गुजारती हैं। और मज़े की बात यह है कि मौसूफ़ा जो हैं वो हम जिन्स परस्त भी हैं। इनका नाम केसी है और केसी मोहतरमा के साथ ये जो मोहतरम जुल्फ़ी हैं ये भी हम जिन्स परस्त हैं, मतलब कि गे हैं, लड़कों के साथ अपने ताल्लुकात को जायज़ करार देते हैं और हमेशा उनके हक़ में बुलंद करते हैं अपनी आवाज़। अब सवाल ये पैदा होता है कि मोहतरमा तो न्यूयॉर्क से ताल्लुक़ रखती हैं, पाकिस्तान क्यों रहती हैं? तो मैं आपको बताती चलूँ कि इनको बाहर की कंपनीज़ और प्लस प्रो पाकिस्तानी कुछ ऐसी कंपनीज़ हैं जो कि स्पॉन्सर करती हैं। जी हाँ, इनको पैसा दिया जाता है क्योंकि कुछ ऐसी NGOs हैं जो LGBT को सपोर्ट करती हैं। तो अब आप लोग जानना चाहेंगे, पूरी रिसर्च करके आई हूँ जनाब, ऐसे ही नहीं आई है, देखें पूरी रिसर्च करके मैंने लिखी है आपके लिए। अब आप जानना चाहेंगे LGBT क्या होती है, तो मैं आपको बताती चलूँ कि LGBT स्टैंड्स फॉर, L फॉर होता है जनाब आली लेस्बियन, यानी वो लड़कियां जो हम जिन्स परस्त होती हैं। G फॉर स्टैंड्स फॉर गे एंड B स्टैंड्स फॉर बाइसेक्सुअल और आगे जनाब जी T स्टैंड्स फॉर ट्रांसजेंडर्स एंड Q स्टैंड्स फॉर है जी क्वेयर ऑफ क्वेश्चनिंग। तो ये मैं आपको बताऊं कि ये जो LGBT है यानी हम जिन्स परस्ती, यानी लड़कों का लड़कों के साथ ताल्लुक, लड़कियों का लड़कियों के साथ ताल्लुक, वो
تعلق جو ہمارے اسلام کے اندر ٹوٹلی طور پہ غیر شرعی ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ جب آپ کوئی کام غیر فطری انداز میں کرتے ہیں تو فطرت جو ہوتی ہے اس کا یہ قانون ہوتا ہے کہ وہ اس چیز کو تباہ و برباد کر دیتی ہے. لیکن ایسے بھی لوگ ہیں جو دجال کے پیروکار ہیں اور وہ نہیں چاہتے کہ یہ فطرت اپنے طریقے سے، یہ قدرت اپنے طریقے سے کام کرے، اسی لیے وہ ہمیشہ فطرت کو بگاڑنے کے لیے اپنا کردار ادا کرتے ہیں. تو یہاں پر میں آپ کو مزید اور بتاتی چلوں کہ یہ لڑکا لڑکی پہلے بھی آپ دیکھ چکے ہیں. کہاں دیکھ چکے ہیں یہ میں آپ کو بتاتی ہوں. ہر سال جو عورت مارچ ہوتا ہے اس میں یہ لڑکا لڑکی آگے بڑھ کے جناب جی ان کی پیروی کر رہے ہوتے ہیں. واہ واہ سبحان اللہ. اور 2020 میں عورت مارچ جو ہوا تھا اس میں یہ جو دونوں لڑکا لڑکی ہیں انہوں نے پرفارم بھی کیا تھا. اب آپ جاننا چاہیں گے پرفارم کیا کیا تھا، یہ کیوں پرفارمنس دیتے ہیں، تو میں آپ کو بتاتی چلوں کہ ان دونوں موصوفہ اور موصوف نے اپنا ایک برانڈ بنایا ہوا ہے جو کہ بیسیکلی میوزیکل برانڈ ہے جس کا نام ہے مسٹیکل شاعری. نام تو مسٹیکل شاعری ہے لیکن یہ سچ میں شاعری نہیں کرتے بلکہ یہ ازا کی شاعری کو لوگوں کے سامنے سپورٹ کرنا چاہ رہے ہیں، اور وہ بھی ہم جنس پرستی کی شاعری. جی ہاں. اور جب عورت مارچ ہوا تھا تو ان دونوں نے وہاں پر پرفارم بھی کیا تھا. اور میں آپ کو ساتھ ہی ساتھ یہ بتاتی چلوں کہ جو عورت مارچ کو ہر سال سپانسر کرتے ہیں یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے ان دونوں کو بھی سپورٹ کر کے ان کا یہ شوٹ کروایا تھا. اب مزید اگر میں آپ کو بتاؤں تو اس کے جو ڈیزائنر تھے جنہوں نے جس عظیم ڈیزائنر نے ان کو یہ لباس پہنائے تھے ان کا نام کیا ہے؟ وہ بھی مسلم ہیں، پاکستانی نام کے مسلم ہیں. ان کا جناب علی نام ہے راجہ واسے. واہ واہ، کلیپ فار ہم. کمال کر دیا راجہ واسے صاحب نے. اور میک اپ آرٹسٹ کا ابھی تک میں پتہ نہیں لگا سکی کہ وہ کون تھا جس نے اس لڑکے یعنی کہ زلفی صاحب کے جسم کے اوپر وہ جو پھلکاریاں بنائی تھیں وہ دیکھ کر تو میں حیران تھی کہ ایسا میک اپ، کمال میک اپ، کیا کہوں میں. تو اب آپ کو پتہ چل گیا ہے کہ LGBT کیا ہے، کون لوگ ان کے پیچھے ہیں، کون ان کو سپانسر کر رہے ہیں، کون پاکستان کے اندر ہم جنس پرستی کو فروغ دینے کے لیے نیو یارک سے ماڈلز کو بلا رہے ہیں اور قائد اعظم کے مجسمے کے سامنے کھڑا کر کے جان بوجھ کے یہ شوٹ اس لیے کیا گیا ہے تاکہ ہماری نیشن کو، ہماری قوم کو یہ پیغام دیا جا سکے کہ آپ لوگ چاہے جتنا مرضی ایمان، اتحاد، تنظیم، فیتھ، یونٹی اور ڈسپلن کی بات کر لیں، جتنا آپ علامہ اقبال کی شاعری کی بات کر لیں، ہم آپ کے ملک کے اندر یہ گند پھیلا کر رہیں گے. لیکن الحمدللہ اللہ کا بڑا احسان ہوا ہے کہ ہماری آواز اٹھانے کا یہ حل نکلا ہے کہ تمام لوگ اب ان کے خلاف بات کر رہے ہیں. ڈیبیٹ شروع ہو چکی ہے، ان کے خلاف مقدمہ درج ہو چکا ہے. اب ہونا کیا چاہیے؟ ہونا یہ چاہیے کہ جو باجی محترمہ ہیں، جو کیسی ہیں، جو نیو یارک سے تشریف لائی ہیں، ان کے سامنے فرنٹل پورشن پہ چھتر مارنے چاہیے. اور یہ جو محترم ہے زلفی صاحب، انہوں نے جہاں پہ پھلکاریاں بنائی ہوئی ہیں وہاں ان دونوں پھلکاریوں کے اوپر آگ لگا دینی چاہیے اور پٹاخے پھوڑ دینے چاہیے. یہ میرا ذاتی خیال ہے. آپ لوگوں کا جو بھی خیال ہے آئیے کامنٹ سیکشن میں شیئر کیجیے. مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.